अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं आज, बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं क्योंकि मंडे का आगाज़ है। तो मंडे वाले दिन भी मुख्तलिफ़ चीज़ें होनी है और इंटरनेशनली भी और नेशनली भी कई चीज़ें जो हैं वो इम्पोर्टेंट चल रही हैं। लेकिन सबसे पहले इकबाल, इकबाल की बात करते हैं तो इकबाल के हवाले से आपको एक बड़ा खूबसूरत उनका एक शेर जो है वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, आप ज़रा देखें और फिर आपको पता चलेगा कि इकबाल कैसे हमें अलर्ट कर रहे हैं। इकबाल फरमाते हैं कि वतन की फ़िक्र कर नादाँ, मुसीबत आने वाली है। वतन की फ़िक्र कर नादाँ, मुसीबत आने वाली है। तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में। आप ज़रा अंदाज़ा लगाएँ कि जो आजकल हो रहा है, कितना ये हस्बे हाल है और इकबाल कैसे स सब चीज़ों को देख रहे थे। और यही विज़नरी की निशानी होती है कि वो आने वाली चीज़ों को पहले से देख लेता है कि क्या होने जा रहा है, क्योंकि उनको जो ट्रेंड्स हैं वो नज़र आ रहे होते हैं। तो इस लिहाज से अगर आप देखें कि इकबाल ने जो कहा है वो हमारे लिए वार्निंग है, हमें वो अलर्ट कर रहे हैं कि आपके जो मशवरे हैं बर्बादियों के, वो कहाँ-कहाँ पे हो रहे हैं। बेसिकली तो वो ये कहना चाह रहे थे कि जो वाशिंगटन वगैरह हैं और यूके हैं, दूसरे जो कैपिटल्स हैं, वहाँ पे हमारे हमसाया मुल्क का भी कैपिटल जो है, वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं। तो हमें इस बारे में बहुत ज़्यादा मुहतात होने की ज़रूरत है और हमें अपना किबला और काबा सब कुछ जो है वो दुरुस्त करने की ज़रूरत है, जो कि हमने बदल लिए हुए। तो अच्छा जी, ये तो हो गया इकबाल। एक तो ये है कि मैंने कल एक शो किया था जिसमें मैंने चाइना के बारे में हमने गुफ्तगू की थी। मेरे साथ असलम शाह साहब थे और उसमें उन्होंने तफ़सील से मेरी ख़्वाहिश ये थी कि हम थोड़ा-सा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को भी किसी न किसी तरीके से कवर किया करें। लेकिन मसला ये है कि आप लोगों को जब भी हम इस तरह की कोई चीज़ दिखाते हैं, तो उसमें आपका इंटरेस्ट उतना नहीं होता। तो मैं हमेशा आपको कहता हूँ कि पाकिस्तान जो है ये किसी आइसोलेशन में एग्ज़िस्ट नहीं कर रहा। पाकिस्तान जो है ये एक दुनिया के वर्ल्ड ग्लोबल ऑर्डर जो है, उसका एक हिस्सा है जो कि जुड़ा हुआ है बाकी चीज़ों के साथ। तो आपको चीज़ों को समझने की ज़रूरत है और ये बाय डिज़ाइन आपको इन चीज़ों से दूर रखा गया ताकि आप एक बिल्कुल वो जैसे वो कुएँ का मेंढक जिस तरह होता है ना, कि उनको पाकिस्तान के लोगों को बाहर का पता ही ना चल सके कि बाहर क्या हो रहा है और ना ही कभी वो ख्वाब देख सकें कि बाहर के लोग अगर यहाँ तक पहुँच गए हैं तो हम भी पहुँच सकते हैं। तो ये बाय डिज़ाइन है और इसमें उस डिज़ाइन में हमारा मीडिया जो है वो इसका हिस्सा है। वो आपको चाहता ही नहीं है कि आपको बताए। कभी आपको नहीं बताएँगे कि बाहर की डेवलपमेंट्स क्या हो रही हैं, उसका इम्पैक्ट हमारे पे क्या हो रहा है, हम लोग कैसे अपने मुल्क को बदल सकते हैं। तो जब इस तरह की चीज़ें हम कोशिश करते हैं और हम ये रिस्क लेके करते हैं कि आपको हमें पता होता है कि आप शायद इसको पसंद नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी हम करते हैं। तो उसकी वजह ये होती है कि आपके साथ एक हमारा जो ताल्लुक है, हमारा जो रिश्ता है, उसको हम इंडेटेड फ़ील करते हैं कि नहीं, हमने ये चीज़ें ज़रूर करनी है, ताकि आप उनको सपोर्ट करते हुए आप उनको देखें, आपको पता चले कि हमारे साथ हमसाया मुल्क है जो चाइना, उसने कैसे तरक्की कर ली है और हम पीछे रह गए हुए हैं। हमारे साथ ही आज़ाद हुआ था और हम भी तरक्की कर सकते थे और कर रहे थे। फिर क्या हुआ हमें? तो ये चीज़ें जो हैं, ये हमें सीखने वाली हैं, हमें बताने चाहिए हमारे लोगों को कि क्या-क्या हो रहा है। अच्छा, एक और चीज़ जो है वो आज मैंने एक शो रिकॉर्ड किया है और वो है सिख कम्युनिटी के हवाले से। आपको पता है कि जो पिछले दिनों में आपने सुना होगा कि कनाडा में एक सिख जो लीडर थे उनको कत्ल कर दिया गया था और अलिजिडली इंडियन गवर्नमेंट के बिहाफ पे मुख्तलिफ लोग जो यहाँ पे उनके काम कर रहे थे उनमें से किसी ने उनको मरवा दिया और यही फिर जो प्लॉट है ये फिर रिपीट होना था अमेरिका के अंदर और ये सेम तकरीबन वही दिनों की बात है, जून की बात है जब यहाँ पे निजर को मारा गया। तो वहाँ पे पन्नू जो हैं उनके जो लीडर हैं उसके सिख फॉर जस्टिस मूवमेंट के, उनको टारगेट करना था। तो उस हवाले से मैंने सिख कम्युनिटी का जो एक बहुत ही ज़बरदस्त पैनल है, उनके साथ आज मैंने गुफ्तगू किया है, तो मेरी उम्मीद होगी कि आप उसको भी देखेंगे और लर्न करेंगे इन चीज़ों को कि हमारे इर्द-गिर्द क्या हो रहा है और हमें क्या करना चाहिए। और हमें इन्होंने जिस तरीके से कुएँ का मेंढक बना के रख दिया हुआ है, हमें उसमें से बाहर निकलना है। हमने अपने आप को आज़ाद करवाना है, ज़हनी तौर पर भी, जिस्मानी तौर पर भी और स्पिरिचुअल तौर पर भी। तो इस लिहाज से मेरी गुज़ारिश होगी कि वो शो ज़रूर देखिएगा और उसको पसंद भी कीजिएगा जी। अच्छा, एक तो ये है कि खबर जो आ रही है इंडिया के हवाले से वो आपने देखी होगी कि अभी भी मोदी का जो जादू है वो सर चढ़ के बोल रहा है। अभी जो रिज़ल्ट्स आए हैं लेटेस्ट उसमें भी 3 रियासतों में उन्होंने कामयाबी हासिल की है, तेलंगाना में वो नहीं कर सके लेकिन मोदी का जो जो वेव है वो रुकने का नाम नहीं ले रही है। तो ये बहुत सारे लोगों के लिए जो नहीं चाहते कि इंडिया की ये वाली डायरेक्शन आए और इसमें बहुत ही हाइपर नेशनलिज्म किस्म की जो चीज़ें हैं वो हों, उनके लिए ये कोई अच्छी खबर नहीं है। और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के हवाले से भी
کیونکہ جس طریقے سے یہ لگ رہا ہے تو یوں لگ رہا ہے کہ 24 کے جو الیکشنز ہوں گے اس میں بھی بی جے پی جو ہے وہ سویپ کر سکتی ہے. تو اگر ایسا ہوتا ہے تو وہ پورے ریجن کے لیے بھی ایک کنسرننگ بات ہوگی. اور کس طریقے سے پاکستان اس کے اوپر ریئیکٹ کر سکتا ہے، پاکستان کے پاس چوائس کیا ہے، آپشنز کیا ہیں، اس کا تو ہم تجزیہ کرتے رہیں گے، لیکن یہ جو صورتحال ہے اس کے اوپر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. اچھا ایک اور چیز جی، تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ جو غزہ کی صورتحال ہے اس حوالے سے ایک بڑی امپورٹنٹ سٹوری آئی ہے. میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں اور میں آپ کو دکھاؤں کہ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ جو ہے اس کو کوٹ کیا ہے ڈان نے. تو یہ میں تھوڑا سا آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ وہ ڈان بیسیکلی یہ کیا کہہ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل ہیڈ پرائر انفارمیشن اباؤٹ حماس ریڈ. یہ جو حماس کا حملہ ہوا تھا تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کے پاس اس کی پہلے سے انفارمیشن تھی. اب یہی دیکھیں جب یہ ہوا تھا تو لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید یہ نورا کشتی ہوئی ہے، ان کو پتہ تھا، انہوں نے ان کو کرنے دیا اور اس کے بعد پھر انہوں نے چونکہ یہ کام کرنے تھے اپنے، تو اس حوالے سے اب لوگوں کا یہ جو نیو یارک ٹائمز کی سٹوری ہے یہ اس چیز کو آگے بڑھا رہی ہے. اور یہ بیسیکلی کہہ رہے ہیں کہ Israel's military had prior knowledge of a plan by Hamas to launch a raid on Israeli soil more than a year before the October 7 operation. یعنی اس اکتوبر 7 سے ایک سال پہلے سے یہ جو آپریشن تھا اس کی ان کو پاس رپورٹ آ چکی ہوئی تھی. The report raises questions about intelligence sharing and the handling of preemptive measures in the run up to the deadly incident. تو ان کے پاس ساری انفارمیشن جو انٹیلیجنس تھی وہ موجود تھی. اور اس میں بیسیکلی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ the revelation adds a new layer to an already complex situation as the international community failed to extend a temporary pause and the fighting resumed on Friday. تو وہ بیسیکلی کیا کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ نیو یارک ٹائمز کے ان کے پاس ایک 40 پیج کی جو ایک رپورٹ تھی وہ ان کے پاس آ چکی تھی جس کا نام تھا جیریکو وال، یعنی جیریکو کی دیوار، which detailed a hypothetical Hamas raid on southern Israeli communities. تو یہ جو تھا پورے کا پورا پلان ان کے ہاتھ میں آ گیا ہوا تھا. اب یہ الگ بات ہے، یہ پوری رپورٹ ہے وہ آپ پڑھ لیں اگر پڑھنی ہو تو اس میں بیسیکلی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس یہ رپورٹ آ چکی ہوئی تھی اور انہوں نے اس کے اوپر ایکٹ نہیں کیا. اب یہ بھی الگ سے ایک کویسچن بنتا ہے کہ اگر ان کے پاس رپورٹ آ چکی ہوئی تھی انہوں نے کیوں نہیں کیا اور اس کے اوپر کیا اکاؤنٹیبلٹی ہوگی کہ نہیں ہوگی. اور پھر ایک اور کویسچن بھی ہے کہ جب اسرائیل کی انٹیلیجنس کے پاس یہ رپورٹ آ گئی تو اس کا مطلب ہے کہ پھر امریکہ کے پاس بھی رپورٹ آنی چاہیے تھی، کیونکہ یہ تو انٹیل وغیرہ شیئر کرتے ہیں نا. اور اگر امریکہ کو بھی پتا تھا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ سب لوگ اس میں شامل تھے. تو دیر آر مینی کویسچنس اور اس میں جو ہیں وہ ہمیں آنسرز ملنے چاہیے کہ کیا ہونا ہوگا اور کیوں یہ ایسا ہوا اور کیوں ہونے دیا گیا. اچھا جی، ایک اور چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آئندہ چند دن میں یعنی آج سے لے کر اگلے کوئی ہفتے کے اندر 3 ڈیلیگیشنز جو ہیں وہ امریکہ سے آ رہے ہیں. ڈپلومیٹس کی آپ نے فارن آفس کی جو ترجمان ہے ان کا بھی سن لیا ہوگا کہ یہ 3 ڈیلیگیشنز آ رہے ہیں. 2 خواتین آ رہی ہیں، ایک مرد بھائی جان جو ہیں وہ آ رہے ہیں. اور امریکہ جو ہے وہ اپنا ایک کنسرن شو کرنا چاہ رہا ہے خاص طور پہ افغانستان کے حوالے سے. ایک تو یہ ہے کہ جو افغان ریفیوجیز کو ہم نے یہاں سے باہر نکالا ہے وہ اس حوالے سے یہ بات کریں گے جو پہلی جو خاتون آ رہی ہیں. پھر ٹام ویسٹ آ رہے ہیں جو کہ سیکورٹی کے ایشوز کے اوپر بات کریں گے. اور پھر ایک اور خاتون آ رہی ہیں جو کہ الیکشنز کے حوالے سے بات کریں گی. تو اب یہ جو صورتحال ہے، الیکشنز چونکہ انہوں نے اناؤنس کیے ہوئے ہیں، اب الیکشنز کی بھی بات جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آ کے کہیں جی کہ نہیں اپنے الیکشنز کروانے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے جو کہ پہلے سے اندیشہ ہے کہ یہ الیکشن سے جو بھاگنے کی تیاریاں کر رہے ہیں اس حوالے سے بھی اس میں ان کو وہ کوئی نہ کوئی ہو سکتا ہے اپروول دے دیں یا اس طرح کی کوئی چیز ہو. تو ہم دیکھیں گے اس کے اوپر. وہ کہتے ہیں ٹرسٹ بٹ ویریفائی. ہم اس کو دیکھتے رہیں گے اور صورتحال کو اس کا جائزہ لینے کی کوشش کروں گا میں کہ واشنگٹن سے کچھ لوگوں سے بات چیت کر کے ان کے جو کرکس ہے گفتگو کا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے. اچھا ایک تو یہ ہے کہ یہ جو تینوں ڈیلیگیشنز ہیں یہ ان کی ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے. اور ٹائمنگ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ ایک طرف افغانستان کا ایشو چل رہا ہے، دوسری طرف ہمارے جو تعلقات ہیں افغانستان کے ساتھ وہ ابتر ہو رہے ہیں، اور ریفیوجیز کا بھی معاملہ ہے، سیکورٹی کا بھی ایشو ہے، اور افغانستان کے ساتھ جو ہمارے تعلقات کا امپیکٹ پڑ رہا ہے ہماری اکانومی پہ، سیکورٹی پہ، اور پھر ریجن کے اوپر وہ بھی اس میں زیر بحث آئے گا. اور خاص طور پہ جو اس میں ایشو آئے گا وہ الیکشنز کا آئے گا. تو اس لحاظ سے یہ اس کی ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. اچھا دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈومیسٹک لیول پہ مختلف جو خواتین ہیں ہماری جو پہلے سے ہی جیلوں میں ہیں ان کے اوپر مزید مقدمے جو ہیں وہ درج کر لیے گئے ہیں. خدیجہ شاہ کے اوپر ڈالا گیا کہ یہ منی لانڈرنگ کرتی ہیں. اب ایک پتہ نہیں
कैसे-कैसे मुकदमात हो रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही कि वो जो खातून है वो क्या बेचारी, उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग करनी है, जो पाकिस्तान में रह रही हैं, यूएस सिटीज़न हैं। एक तो यूएस जो है वो अपने सिटीज़न्स के साथ इस तरह होता हुआ देख रहा है, मैं पहली दफ़ा मेरी ज़िंदगी में ये मामला हो रहा है कि अपने सिटीज़न्स के साथ इस तरह की वो ज़्यादतियाँ होते हुए देख रहे हैं और चुप करके बैठे हुए हैं। कभी इस तरह नहीं हुआ था पहले। तो ये सूरत-ए-हाल है। फिर आप देखें कि जो बाकी ख़वातीन हैं उनके ऊपर भी, और साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि उस्मान डार के ऊपर भी मुकदमात जो हैं वो नए वो डाल दिए गए हैं, और उनकी वालिदा जो कि बड़ी एक किस्म की रेज़िलिएंट खातून है, जिन्होंने कहा था कि मैं ख्वाजा आसिफ के खिलाफ इलेक्शन लड़ूँगी, और और मुझे लगता है कि वो ख्वाजा आसिफ के जो मैं ट्वीट देख रहा था, उससे लग रहा है कि वो पैनिक हुए हुए हैं, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने चैलेंज किया था और डेयर किया था ख्वाजा आसिफ को, और आपको ये भी पता है कि पिछला इलेक्शन भी ये ख्वाजा आसिफ तो हार चुके हुए थे, और ये लोगों को कहते हैं कि शर्म और हया होनी चाहिए। इनके अंदर अपने अंदर कोई रमक तक नहीं है शर्म शर्म और हया की। यानी आप जिस तरह ज़ाहिर है लीडर है, उसी तरह वो भी अंपायर को साथ मिला के लड़ता है इलेक्शन। तो इन्होंने भी उस जनरल बाजवा को कहा जी मैं तो इलेक्शन हार रहा हूँ, तो मेरी मदद करें, और इस तरह के इलेक्शन जीत के तो फिर ये वज़ीर दिफा भी पता नहीं क्या-क्या बन जाते हैं और सब कुछ हो जाता है। अपने अंदर गैरत का ये मामला है, और लोगों को कहते हैं जी कि आप कोई शर्म हया करें। तो ख़ैर वो अब मेरा ख़्याल है कि उस्मान डार की वालिदा जो हैं, उनके ऊपर भी मुकदमात जो हैं वो डाले जाएँगे, और उनको भी रोकने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि अगर वो इलेक्शन लड़ी तो फिर ख्वाजा साहब तुहाडा हाल कोई नहीं जे होना, ये मैं तुहानू पहले दस दें। और मेरा ख़्याल है कि वहाँ पे सियालकोट में ये जो सूरत-ए-हाल नज़र आ रही है, इसमें ख्वाजा आसिफ के लिए बड़ी मुश्किल पैदा हो सकती है। तो लेट्स सी क्या होता है वहाँ पे, और इसके ऊपर हम गुफ्तगू जारी रखते हैं। अच्छा जी, उस्मान डार की जो वालिदा हैं, उनके साथ-साथ हम देख रहे हैं कि शेर अफ़ज़ल मरवत जो हैं, अ, उनको भी 144 में उन्होंने उनके खिलाफ एफआईआर काट दी है, और ज़ाहिर है कोशिश ये है कि जिस तरीके से कोई में बड़ा शदीद किस्म का हम रिएक्शन देख रहे हैं, लोगों में एक गुस्सा नज़र आ रहा है, लोगों में एक एंगर नज़र आ रहा है कि हमने इस तरह की चीज़ें नहीं बर्दाश्त करनी, और वो नज़र आ रहा है कि मुख्तलिफ जगहों पे आपने हर जगह पे देखा, जहाँ-जहाँ पे भी कन्वेंशन हुए हैं, वहाँ पे उन्होंने उड़ा के रख दिया सबको, और डिस्पाइट ऑल दी चैलेंजेस लोग बाहर निकले हैं। और ये अब उनको डर है कि अगर शेर अफ़ज़ल मरवत जो हैं वो इस तरह लगे रहे, तो वो अगर यही मोमेंटम लेके पंजाब में आ गए और पंजाब खड़ा हो गया, तो फिर क्या होगा? क्योंकि एक तो चीज़ तो वो बर्दाश्त शायद कर लेंगे जो हमारे कारपरदाज़ हैं, कि केपीके तो चलें पीटीआई को हम दे देते हैं, लेकिन अगर पंजाब उनके हाथ से निकल गया, तो पंजाब का निकलना तो इसका मतलब है कि फेडरल गवर्नमेंट इमरान खान के और पीटीआई के हाथ में आ जाएगी। तो वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि पंजाब में जो सूरत-ए-हाल है वो इस तरह उनके हाथ से निकले, तब जब तक कि कोई मामला जो है वो हल नहीं होते। तो इस लिहाज से एक बड़ा इम्पोर्टेंट ये एक डेवलपमेंट है कि केसेस शुरू हो गए। इलेक्शन कमीशन का केस जो है उसमें आज जो इमरान खान की जो अभी रिसेंटली उनके चेयरमैनशिप के इलेक्शन हुए हैं, उनके ऊपर अब फैसला आना है, और इलेक्शन कमीशन मुझे जहाँ तक लग रहा है कि वो रगड़ देगा ये पूरे का पूरा फैसला और पूरे का पूरा इलेक्शन। क्योंकि जिस तरीके से ये बयानात इन्होंने दिलवाए हैं, और जिस तरीके से मीडिया के पास खबरें गई हैं और प्रेस रिलीज़ेज़ गए हैं, और जिस तरह उनकी लैंग्वेज है, और जिस तरह तकरीबन सेम लैंग्वेज उन्होंने यूज़ की है, तो इस ये लग रहा है कि एक ही जगह से वो आई है, तो वो भेजने वालों ने भेजी है। तो उससे ये लग रहा है कि जैसे इलेक्शन कमीशन को भी ये इत्तलात दे दी गई हैं, और बल्कि इत्तलात क्या हिदायत दे दी गई हैं कि आपने इसको उड़ाना है। तो वो जो ज़ाहिर है उनका ट्रैक रिकॉर्ड भी ऐसा ही है, तो मैं समझता हूँ कि और मेरा ख़्याल है कि पीटीआई ने उनको मौका भी दिया है। क्योंकि अगर इनके पास 20 दिन थे, तो थोड़ा-सा काम कर लेना चाहिए था, और उसको अच्छे तरीके से कंडक्ट कर लेते, कोई ऐसा मसला नहीं, इसी तरह ही चलें अनअपोज़्ड ही कर लेते। वो बाकी पार्टीज़ का हम कहते हैं कि वो भी करते हैं अनअपोज़्ड, लेकिन पीटीआई तो दे शुड हैव प्लेड डिफरेंटली। तो वो नहीं उन्होंने किया। बहरहाल इसमें हम देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन जहाँ तक मुझे इलेक्शन कमीशन की मूड की बात नज़र आ रही है, जिस तरीके से बयानात दिलवाए जा रहे हैं मुख्तलिफ लोगों से, तो उससे लग रहा है, और ख़ास तौर पे वो जो अकबर ऐसे बाबर जो हैं, वो बड़ा ही कोई ओडियस कैरेक्टर है। और मैं आपको बताऊँ ये मैं जब पीटीवी में भी था, तो उस वक़्त भी ये उस वक़्त से लगे हुए हैं, तो उस वक़्त भी हमें ये कहा जाता था, आपको पता है ना पीटीवी में जो गवर्नमेंट इस तरह के जो टाउट्स होते हैं, उनको फिर भेजा जाता है कि आप उनको इंटरव्यू कर रहे हैं किसी ने। तो मेरे पास भी इस तरह ये आते थे, तो मैंने कभी भी आज तक मैंने इनको अपने शो में नहीं लेके आया था, क्योंकि मुझे पता था कि ये 2 नंबरी कर रहे हैं, और ये प्लांटेड है, और ये किसी के कहने पे ये सब कुछ कर रहे हैं, तो मैंने कभी भी अपने शो में इनको जगह नहीं दी थी। तो उस वक़्त से मुझे पता है कि अब ये इस तरह के जो कैरेक्टर वाले लोग हैं, अब क्या करें, पाकिस्तान में हैं और बहुत ज़्यादा हैं।
اب اس میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ اب دعائیں کی جا سکتی ہیں ان کو کہ اللہ ہدایت دے دے۔ اچھا جی، ایک تو یہ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ جو عمران خان کی پاپولیرٹی ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے، کیونکہ اب جو ان کے مخالفین میں ہیں لوگ، وہ بھی اب کہنے لگے ہیں کہ یار عمران خان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ اچھا، اب اس کا اب دیکھیں نتیجہ یہ نکل رہا ہے، ایک تو یہ ہے کہ جو آؤٹ پورنگ ہے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کی کے میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ پھر آپ دیکھیں یہ جو اس کا جو ایک مظہر ہے وہ یہ ہے کہ جو کے گورنر صاحب ہیں، انہوں نے بھی کہہ دیا جی کہ الیکشنز جو ہیں وہ نہیں ہو سکتے، ابھی ماحول نہیں ہے، الیکشن ایکٹیویٹیز نہیں ہو پا رہی ہیں، تو اس لیے یہ ایک فضا بنائی جا رہی ہے۔ بلوچستان میں پہلے ہی آپ کو پتہ ہے یہ کہہ چکے ہیں کہ جی وہاں پہ حالات اس طرح کے نہیں ہیں اور یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، بڑے معاملات خراب ہو سکتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہی چیزیں لے کے یہ فگرز وغیرہ بنا رہے ہوں گے۔ جب یہ امریکن ڈیلیگیشنز آئیں گے تو یہ ان کو دیں گے کہ جناب یہ دیکھیں یہاں پہ یہ حالات ہیں، اور ان کو بیہائنڈ دا ڈور یہ بتائیں گے کہ یہ آپ کی پاپولیرٹی ہے عمران خان کی، اگر اس کو ہم نے آنے دیا تو یہ تو لے دے جائے گا، اور جتنا بھی اسکیئر کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے، وہ ایک ٹیکٹکس جس طرح ہوتے ہیں وہ یہ استعمال کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی ان کے ٹاؤٹس ہیں، اب فار ایگزامپل آپ دیکھیں پرویز خٹک کو دیکھیں، پرویز خٹک جو ہے وہ بیسیکلی ایک ٹاؤٹ کے طور پر اس وقت کام کر رہے ہیں۔ اب اندازہ لگائیں کہ یہ لوگ تھے جنہوں نے ساری زندگی، جن کو کوئی جانتا نہیں تھا، جن کو عمران خان نے پالیٹکس میں وہ مقام دیا کہ آج یہ سارے جو ہیں وہ اسی کو پر پل پڑے ہیں، تو یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب عمران خان کے جو پچھلے الیکشنز ہوئے تھے وہ بھی فیک تھے سارے، وہ بھی ایسے ہی تھے، اس میں بھی کوئی جینوئننیس نہیں تھی، اور پھر عمران جو ہے وہ صدارتی نظام لانا چاہ رہا تھا، تو میں آگے سے کھڑا ہو گیا اور میں جناب مطلب میں ہی سب کچھ کرتا تھا، کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ۔ پرویز خٹک صاحب ایسے حد ہے یار، مطلب پشتونوں میں اس طرح کے لوگوں کو جب میں دیکھتا ہوں نا تو مجھے بڑی شرم آتی ہے کہ یار یہ کیسے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ پشتون تو جو ہے ہمارے بھائی غیرت مند لوگ ہیں، اور وہ اپنی کمٹمنٹ کے اوپر جان دے دیتے ہیں، اور ایک ایسے لوگ ہیں جو کہ جن کی نہ کوئی دین ہے نہ کوئی ایمان ہے، تو وہ چل رہے ہیں، اور ان کو لے کے پتہ نہیں ان کا کیا بنے گا، مجھے سمجھ نہیں آتی۔ لیکن صورتحال جو ہے وہ کافی اب جو ہے وہ سختی کی طرف جا رہی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ آخری راؤنڈ ہے، دسمبر کا مہینہ، مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ہے نا اس میں میک اور بریک ہوگا، اور پتہ چل جائے گا کہ الیکشنز ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں، اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ عمران خان کو روکا جا سکتا ہے یا نہیں روکا جا سکتا، یا پھر اس کے ساتھ مصالحت کرنی ہے۔ تو ان تمام چیزوں کے اوپر ہم نظر رکھیں گے اور آپ کے ساتھ اس کو شیئر کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اور آخر میں پھر ایک دفعہ ہیپی سندھ کلچر ڈے۔ یہ آج میں نے اس لیے خاص طور پہ اپنی اجرک جو ہے وہ پہنی ہے، کیونکہ ہمارا جو سندھی کلچر ہے وی آر سو پراؤڈ آف اٹ، اور میرا تو ویسے بھی بڑا پیار ہے سندھ کے ساتھ، میرے دوست ہیں سندھی، اور میری دھرتی جو ہے وہ بھی سندھ کے ساتھ چونکہ ایڈجسٹنٹ ہے، تو اس لیے مجھے سندھ سے ویسے بھی بڑا پیار ہے۔ تو سندھی کلچر ڈے اور اجرک کا اور ٹوپی کا دن ہے، اس کی ثقافت کا دن ہے، اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے۔ آج ہمارے ہاں تو ابھی بھی چونکہ دن چل رہا ہے اس لیے ہم منا رہے ہیں، اور جو آپ لوگ جو ہیں وہ اس کو ہمیشہ منایا کریں، اور ایک دوسرے کے کلچر کی عزت کیا کریں۔ ایک دوسرے کے کلچر کے ساتھ ہی ہماری بیوٹی ہے، ہماری جو وہ کہتے ہیں ڈائیورسٹی ہماری جو ہے وہی ہماری اسٹرینگتھ ہے۔ تو جتنا زیادہ ہم ایک دوسرے کو پروموٹ کرتے ہیں، جتنا زیادہ ہم ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں، اتنا ہی زیادہ ہماری جو پاکستانیت ہے وہ پھلتی ہے، پھولتی ہے۔ انشاءاللہ پاکستان کو اسی طرح اللہ تعالیٰ کامیاب کرتا رہے، پاکستان کو اللہ تعالیٰ آگے لے کے جائے، اور تمام جو کلچرز ہیں وہ سب مل کر ایک دوسرے کے ساتھ مل کے پاکستان کی حفاظت بھی کریں، پاکستان کو آگے لے کے جا کے اپنا کام اور اپنا رول ادا کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے، تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے۔ سپردم بتمائے خیش رو، تو دانی حساب قوم و بیچر مجھے اس رکسانہ کو۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔